جی अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ्क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 2 आज हम अपने तमाम ग्रामर का अदा करेंगे इंशाल्लाह। तो शुरू करते हैं हम यहाँ से, जहाँ पर हमने कुरान को सबसे पहले स्टडी किया था कि कुरान में औसतन कितने अल्फाज हैं। तो वो 78,000 थे। एक मुसहफ के अंदर जो मदनी मुसहफ होता है हिफ्ज करने के लिए, उसमें कितने तादाद होती है सफ़ात की, तो वो 600 थी। और एक सफ़े के ऊपर जो सतरों की तादाद थी वो 15 थी। और हर सतर में आने वाले अल्फाज की तादाद तकरीबन 9 थी। तो वो 9 की डिवीजन यहाँ पर दी गई है, जिसमें से 3 अस्मा होते हैं, अमूमन 3 अफ़ाल होते हैं और 2 हर्फ होते हैं, और एक उसमें से इस तरह से म्यूचुअल होता है, या वो इसम हो सकता है या फ़ेल हो सकता है या हर्फ उसमें रिपीट हो सकता है। उसके बाद हमने देखा था कि हरूफ जो हैं वो बदलते नहीं हैं। क्यूसी 1 में हमने स्टडी किए थे हरूफ जर, और उसके साथ मज़ीद कुछ हरूफ भी हमने स्टडी किए थे हरूफ जर, जैसे ली, बी, फ़ी, इन, मा, इंदा। तो ये हमने हरूफ इस किस्म के स्टडी किए थे और ये बदलते नहीं हैं, इनकी ये खसूसियत है। इसके बाद हमने देखे थे अस्मा। तो अस्मा क्या होते हैं? नाम या एट्रीब्यूट्स, यानी कि किसी भी चीज़ का नाम या उसके सिफ्त, लाइक कल, कुलूब, बैतुन, अकबरुन। तो ये सब अस्मा थे। हमने उनकी जमा बनाना भी सीखी और उनकी वाहिद भी सीखी। अफ़ाल तीसरे नंबर पे हमने सीखे थे। ये था असली चैलेंज, क्योंकि अफ़ाल मुख्तलिफ शक्लों में आते हैं। माजी की शक्ल में भी आते हैं, मुदारे की शक्ल में भी आते हैं और अमर की शक्ल में भी आते हैं, और इन्हीं को हम आज डिटेल से देखेंगे। तो फेल की इकसाम हमने अभी डिस्कस की हैं। तो अभी हमने जो क्यूसी 1 और क्यूसी 2 में अभी तक जो स्टडी किए हैं वो 3 हरूफ वाले अफ़ाल हैं। इनको सुलासी मुजर्रद भी कहा जाता है। तो क्यूसी 1 में हमने देखे थे सेहतमंद, जिसमें अबवाब थे फ़ातहा, नसरा, दरबा और समिया। जैसे फ़ातहा है वो फ़ा, ता और हा से मिलके बनता है। इसी तरह कमज़ोर अफ़ाल वहबा, क़ाला, वअदा, ज़ादा वगैरह। तो ये भी 3-3 अफ़ाल 3-3 हरूफ से मिलके बने थे। तो इसलिए इनको 3 हरूफ वाले अफ़ाल कहते हैं। और ये सेहतमंद और कमज़ोर तकरीबन 9-9 हज़ार दफ़ा रिपीट हुए हैं, यानी हर लाइन में एक सेहतमंद आपको मिलेगा और एक कमज़ोर आपको मिलेगा। तो कमज़ोर हरूफ कौन से हरूफ थे? हरूफ तहजी में ऐसे हरूफ, इसलिए हमने याद रखने के लिए ये निशानी लगाई थी कि जैसे जब कोई आदमी बीमार हो जाता है तो वो किस किस्म की आवाज़ें निकालता है, आ, उ, ई की। तो वहीं से हमने इनको याद रखा कि कमज़ोर हरूफ होते हैं अलिफ, वाव और या होते हैं। और कमज़ोर हरूफ के सिलसिले में 2 बातें, बल्कि 3 हैं, हम यहाँ पे अभी पहले 2 रिवाइज़ करते हैं। तो कौन सी 2 बातें याद रखेंगे? नंबर 1, वो इन चारों में से किसी एक बाब के स्टाइल पे आएँगे जो हमने क्यूसी 1 में कवर किए थे। फ़ातहा, नसरा, दाराबा एंड समिया, ये 4 अबवाब थे। तो फ़ातहा यफ्तहू यहाँ पर आपको कुछ रेड कलर में भी नज़र आ रहा है, हम इनको भी डिस्कस करेंगे, बल्कि आपको पता भी होगा कि जैसे फ़ातहा यफ्तहू है, तो यहाँ पर ये इसके मुदारे के अंदर जब भी कोई भी फ़ेल इसके वज़न पर आएगा, फ़तह के वज़न पर, तो आपको फ़तह नज़र आ रही होगी, नसरा के वज़न पर आपको दमा नज़र आ रही होगी, और दाराबा के जब मुदारे बन रहे होंगे तो आपको वहाँ पर कसरा नज़र आ रही होगी। सामिया तो वैसे ही डिफरेंट है, यानी उसका माज़ी ही डिफरेंट यहाँ पर आपको जहाँ पर ज़ेर नज़र आ जाती है, तो ये पहचाना जाता है। तो नंबर 1 बात क्या थी कि वो इन चारों में से कमज़ोर अफ़्आल किसी एक के स्टाइल पर आएँगे। और नंबर 2 कि वो जब थक जाते हैं तो वो गायब हो जाते हैं, यानी एक टीम वर्क की तरह काम करते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अलिफ और या आपको नज़र आ रहा है और हमज़ा भी नज़र आ रहा है। बाज़ औक़ात इनकी जगह हमज़ा भी ले रहा होता है, जैसे हमने स्टडी किया क़ाइलुन के अंदर, हमने स्टडी किया काइनुन में, स्टडी किया ताइबुन में, स्टडी किया कि जब वो बनता है इसका फ़ाइल, तो वो हमज़ा जगह ले रहा होता है, यानी कमज़ोर अफ़्आल की। तो ये तब्दीलियाँ इसलिए होती हैं कि हम इनको आसानी से बोल सकें। कमज़ोर हर्फ़ कहाँ आ सकता है? किसी भी हर्फ़ के शुरू में, यानी कि जो फ़ेल हम कर रहे हैं उसके शुरू में भी आ सकता है, जैसे वहाबा, वअदा के शुरू में आया था। क़ाला, ज़ादा के दरमियान में आ गया, और दआ और हदा जैसे हमने अफ़ाल किए थे तो इनके आखिर में कमज़ोर हर्फ़ हमें दिखाई दिया था। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इन स्टाइल्स को दोहरा लेते हैं, जो कि हमने क्यूसी 1 में एक नज़म की सूरत में याद रखे थे। क्या नज़म थी? अगर कुरान खोलोगे फ़तह यफ्तहू, तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा यंसुरु, वरना मार पड़ेगी, दारबा यदरिबु, समिया इसलिए सुन लो, समिया
यस्माउ, तो ये तो एक थी एक आप इसे जुमला बोल सकते हैं या नज़म बोल सकते हैं जिससे हमने इसे जोड़ कर रखा था। और QC2 के अफ़ाल को जोड़ने के लिए भी इसी किस्म की ही एक जुमला या एक नज़म आप कह सकते हैं कि हमने की थी, जिससे हमने इनको जोड़ कर रखा था तमाम अफ़ाल को। जैसे कि था अल्लाह ने देने का वादा किया, वाहबा उसने दिया, वादा उसने वादा किया, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला उसने कहा ज्यादा उसने बढ़ाया। इसलिए दुआ करो हिदायत की, दआ उसने दुआ की, हदा उसने हिदायत दी। और अच्छा गुमान रखो वरना भटक जाओगे, जन्ना उसने गुमान किया, और जल्ला वो भटका। तो ये रहा आपके पास, आपको नजर आ रहा है वो टेबल जहां से हमने इसको सीखा था। तो सबसे पहला फेल जो कि हमने किया था वो क्या था, वहाबा। क्या मतलब था, उसने उसने अता किया या उसने बख्शा या उसने कोई बड़ी चीज दी। तो ये ऐसे अफ़ाल हैं जिनके शुरू के अंदर कमजोर हर्फ आ रहा है। तो ये था इसका शॉर्ट टेबल। और यहाँ पर हम इसे लेके आते हैं, आप लोग हैंड रेस करें, उसको रिवाइज करेंगे जब तक हम देख लेते हैं इसकी कोई खास बात। वाहबा, याहबू, यहाँ फतहा से हमें नजर आता है कि ये फतहा किस केस में आ रही थी, किस केस में फतह आ रही थी, फतहा के वजन पर जब बन रहा था इसका मुदारे फतहा यफ्ताहु। हब में भी हमें फतह नजर आ रही है, तो यानी जबर नजर आ रही है। तो ये इसकी कोई खास बात है, इसके बारे में मजीद आप इसको दोहराते हैं। कौन सबसे पहले दोहराएगा? सिस्टर अदीबा कौसर हैं, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड रिवाइज दिस टेबल फॉर अस। यस यस, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। वहाबा उसने अता किया, वहाब इन सब ने अता किया, वहब आपने अता किया, वहब तुम मैंने अता किया, वहब तुम आप सब ने अता किया, वहब ना हम सब ने अता किया, वहाबत उस औरत ने अता किया। यहाब वो अता करता है या करेगा, यहाबूना वो सब अता करते हैं या करेंगे, तहाबू तुम अता करते हो या करोगे, अहाबू मैं अता करता हूँ या करूँगा, तहबूना आप सब अता करते हैं करेंगे, नहाबू हम सब अता करते हैं करेंगे, तहाबू वो औरत अता करती है, हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहाबू मत अता करो, वाहिब अता करने वाला, महूब जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। अता करना, एक्सीलेंट माशाल्लाह। बाकी सब भी इशारों के साथ इनको दोहराते रहें ताकि आपको क्विज करते हुए कोई मुश्किल ना हो। अच्छा, इसके वजन पर हमने एक और भी फेल किया था जो कि था वादा आ। उसको कौन रिवाइज कराना चाहेगा? उसकी सिर्फ कीज करा दें। सिस्टर अस्मा ताहिर, क्या आप कराना चाहेंगी कीज वादा आ की, जो कि हमने वहाबा के स्टाइल पर किया था। जी मैम। वादा वादा आ, याइदु वादा आ, जी जी मैम। वादा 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 आ बेटा। याइदु इद यादी याइदु बेटा याइदु। एक दफा सुने फिर आप उसके बाद उसको रिवाइज करेंगी। मैम वादा मैं आ, करवा दूं? दादा उ, द, वादिउन मौदूउन वदउन। अब रिवाइज करें। जी। वा वादा वादा आ, वादा दुआ, याइदु दादा याइदु उ, दादा यदाउ उ, द, इद द, द, इट इज दा वाद और हाँ जी, वादिउन, वा जी वाइदुन मऊदुन वादुन। इट इज वादिउन मौदूउन वदउन। एक और वादुन सिस्टर कह रही थी इसको रिवाइज करा सकती हूँ मैं, तो वो कराएं प्लीज। Wada'a yada'u da wadiun madu'un wad'un. एक्सीलेंट माशाल्लाह। अच्छा, नेक्स्ट है, हमने फिर ऐसे ही अफ़ाल किए थे जो कि जिनके स्टार्ट के अंदर ही कमजोर हर्फ आ रहा था, और वो था वादा। उसने वादा किया और ये था उसका शॉर्ट टेबल। यहाँ पर ये है मुकम्मल टेबल। खास बात क्या है कि यहाँ पर आइन के नीचे आपको जेर नजर आ रही है, यहाँ पर भी अमर में आपको जेर नजर आ रही है। तो जेर क्या शो कर रही है, ये किसके पैटर्न पर है? कौन बताएगा? यस, कोई भी बता दे कि जेर से हमें क्या पता चल रहा है, ये किसके पैटर्न पर है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। दाराबा के, एक्सीलेंट। इसको रिवाइज करेंगे सिस्टर शहनाज, प्लीज गो ऑन। जी पूरे टेबल को करना है। जी पूरे टेबल को करना है। वादा उसने वादा किया, वादू
उन सब ने वादा किया, वादा आपने वादा किया, वाद तू और मैंने वादा किया, वाद तुम आप सब ने वादा किया, वाद ना हम सब ने वादा किया, वादा तू सौरत ने वादा किया। यायदू वो वादा करता है या करेगा, यायदू ना वो सब वादा करते हैं या करेंगे, तायदू आप वादा करते हैं या करेंगे, आयदू मैं वादा करता हूँ या करूँगा, तायदू ना आप सब वादा करते हैं या करेंगे, नायदू नायदू मैं हम सब वादा करते हैं या करेंगे, तायदू वो औरत वादा करती है या करेगी। ईद वादा कर, ईदू वादा करो, ला ताइद मत वादा कर, ला ताइदू मत वादा करो। वाइदुन वादा करने वाला, मऊदुन जिससे वादा किया गया, वादुन वादा करना। वादा करना। तो इसी की स्टाइल पर हमने किया था वाजदा, उसकी शॉर्ट कीज सिस्टर नरगिस आप कराएंगी शॉर्ट कीज वाजदा की? जी मैम, वाजदा, याजिदु, जिद, वाजिदुन, मौजूदुन, वजूद। वजूद। एक्सीलेंट माशाल्लाह, उसने पाया, वाजदा उसने पाया। आपकी तैयारी अच्छी है। सिस्टर यहाँ पर फौजिया नदीम है, आप सवाल करें। हम एक दफा इसको कवर कर लेते हैं और इसका आंसर करेंगी सिस्टर अदीबा। आप इसको आंसर कर दें अरबी बोलचाल में। यस मैडम। हल याइदु ज़ैदन, नाम जाइदू जैदन, हल याइदूना ज़ैदन, नाम जाइदूना जैदन, हल ताइदु ज़ैदन, नाम आइदू जैदन, हल ताइदूना ज़ैदन। नाम नाइदू जैदन। एक्सीलेंट माशाल्लाह। आगे आ जाते हैं, वो अफ़ाल जिसके दरमियान में कमजोर हर्फ आ रहा है हमने देखा, जैसे था काला। अब वो तीसरी बात जो मैंने कही थी कमजोर अफ़ाल के बारे में वो ये थी कि जब भी आपको माजी के पहले सीगे में अलिफ नजर आए तो आपने ये याद रखना है कि वो मादे का हिस्सा अलिफ नहीं है, अलिफ मादे का हिस्सा नहीं होता। वो क्या है, वो या वाव की बदली हुई सूरत है। तो काला के केस में हमने देखा था कि वो क्या थी, वाव की बदली हुई सूरत थी। तो ये है इसका शॉर्ट टेबल, काला, कालू। यहाँ पर देखें वाव वापस आ जाता है, यहाँ पर आपको नजर नहीं आ रहा अलिफ के फॉर्म में था, यहाँ पर वाव वापस आ गया। और यहाँ पर हमजा भी आपको दिखाई दे रहा है, यानी वाव की जगह किसने ले ली है, हमजा ने ले ली है। तो और इसके बारे में खास बात ये है कि ये आपको यहाँ पर पेश पेश नजर आ रहा है, तो ये नासारा के स्टाइल पर आएगा। इसको रिवाइज करेंगी सिस्टर फौजिया। कौला उसने कहा, कालू उन सब ने कहा, कुलता आपने कहा, कुल तू मैंने कहा, कुल तुम आप सब ने कहा, कुल ना हम सब ने कहा, कुल काल कौलत उस औरत ने कहा, यकूलू वो कहता है, यकूलू ना वो सब कहते हैं, ताकूलू मैं कहता हूँ, आपू ताकूलू आप कहते हैं, आकूलू मैं कहता हूँ, ताकूलू ना आप सब कहते हैं, नाकूलू हम सब कहते हैं, ताकूलू वो औरत कहती है। कुल कुल कह, कुलू कहो, ला ताकुल मत कह, ला ताकुलू मत कहो, काइलुन कहने वाला, मकूलुन जिसको कहा गया, कौलुन कहना। कहना। एक्सीलेंट। काला के वजन पर हमने किया था ताबा, तो ताबा की शॉर्ट की सिस्टर असमत कराएंगी आप, ताबा की शॉर्ट की। सिस्टर असमत प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। अच्छा सिस्टर अस्मा ताहिर आप करा दें ताबा, अगर जी आपको मैम, आती जी ताबा या तूबु, तुब, ताइबुन, डैश, तौबातुन। तौबतन, उसने तौबा की। उसने एक्सीलेंट, तौबा की। उसने तौबा की। ये है जी अरबी बोलचाल। हल काला खैरा, सिस्टर शहनाज मुझे आंसर करेंगी, हल काला खैरा, नाम काल खैरन, हल कालू खैरा, नाम कालू खैरन, हल कुलता खैरा, नाम कुलतु खैरा, हल कुलतुम खैरा, नाम कुलना खैरा। नाम खैरा। ये माजी के सारे आंसर थे। ता हो तो आपने आंसर में तू कहना है, और तुम वाला अगर वर्ब हो, फेल हो, तो आंसर में आपने ना वाले के साथ आपने जवाब देना है। इसके बाद हमने फेल किया था काना, इसका मादा भी काफ वा नून था। मादे को ढूंढने के लिए आप इसके बाकी जो मुदारे या अमर है उसको भी दोहरा सकते हैं या मस्दर को भी देख सकते हैं। तो काना में तो आपको नजर नहीं आ रहा कि इसके मादे के अंदर वाव है, आपको अलिफ यहाँ पर नजर आ रहा है, लेकिन जब आप यकून बनाएंगे ना तो वहां पर वाव रिटर्न हो जाता है, तो आप इसका मादा वहां से पहचान सकती हैं। ठीक है जी। और या इसका मजदर जो होता है काउन, वहां से भी आप इसको पहचान सकती हैं। तो काना का अपना मायने कोई खास नहीं था, इसका मायने था, वो सब थे, आप थे, मैं था, आप सब थे, हम सब थे। तो हमने क्या किया, हमने कहा कि इसको हम मुदारे के साथ इस्तेमाल करेंगे।
کانا کا اپنا معنی تھا وہ تھا، یعملو کا معنی جیسے وہ تھا وہ کرتا ہے. تو یہ دونوں مل کے بنا رہے تھے ماضی استمراری، یعنی کہ پاسٹ کنٹینیوس ٹینس، یعنی کہ جو ایکشن ہے یا جو عمل ہو رہا تھا وہ ماضی میں کچھ دیر تک جاری رہا. جیسے کانا یعملو وہ کرتا تھا، ٹھیک ہے، وہ کرتا تھا. کانو یعملون وہ سب کرتے تھے. کنتا تعملو کنتو اعملو کنتم تعملون کننا نعملو. اس کو بھی ایک دفعہ ریوائز کر لیں سسٹر نرگس. کانا یعملو وہ کرتا تھا، کانو یعملون وہ کرتے تھے، کنتا تعملو آپ کرتے تھے، کنتو اعملو میں کرتا تھا، کنتم تعملون آپ سب کرتے تھے، کننا نعمل ہم سب کرتے تھے. ہم سب کرتے تھے. ایکسیلنٹ. میں اگر سوال کروں سسٹر اسما آپ مجھے آنسر دیں گی. ہل کانا یعملو، نام کانا یعملو، ہل کانو یعملون، نام کانو یعملون، ہل کنت تعملو، نام کنتو اعملو، ہل کنتم تعملون. نام کننا نعملو. نعملو یہ ہے جی اس کا شارٹ ٹیبل، اور یہ اس کا مکمل ٹیبل تھا. اس کو میں ایک دفعہ آپ کے لیے ریوائز کر دیتی ہوں. کانا، کانو، کنتا، کنتو، کنتم، کننا، کانت. یکونو، یکونون، تکونو، اکونو، تکونون، نکونو، تکونو. کن، کہ ہو جا. کونو، لا تکن، لا تکونو. کائنن، حمزہ واپس آ گیا، ڈیش اور کونن. اس کا آپ کو مصدر مل سکتا ہے. پھر ہم نے کیا تھا ٹیبل زادہ کا. تو زادہ کا جو درمیان والا حرف تھا وہ کمزور تھا، اور وہ الف نہیں تھا اصل میں. یعنی الف ہمیں یہاں نظر آ رہا ہے لیکن وہ الف نہیں تھا، بلکہ کس کی بدلی ہوئی صورت تھی. یہاں سے ہم اگر ڈھونڈے تو ہمیں یہاں سے مضارع میں پتہ چل جائے گا کہ وہ یا کی بدلی ہوئی صورت تھی. یہ یا تو ہو گیا نا ہمارے پاس جو مضارع کی علامت والا ہے، یہاں پر یہ یا واپس آ گیا. تو یہاں سے پتہ لگ گیا کہ اس کا مادہ زا، یا اور دال ہوگا. اور زدتا میں یہ دال اور تا جب اکٹھے آ جائیں، اور کیونکہ ان کا مخرج ایک ہی ہے اور دال کے اوپر جزم ہو تو تا کے اوپر تشدید خود سے آ جاتی ہے. یہ خاص بات تھی. اور زد کا جو پلورل تھا وہ زدو نہیں تھا بلکہ زیدو تھا، اس میں یا واپس آیا تھا. تو اور یہ کس کے وزن پر تھا یہ ہمیں یہاں سے پتہ چل جاتا ہے. زا کے نیچے زیر ہے، یہاں پر بھی امر میں بھی ہمیں زیر نظر آئی تو پتہ چل گیا کہ یہ داربا کے وزن پر ہے. اس کو ریوائز کرتی ہیں سسٹر فریدہ امجد. زادہ، زادو، زدتا، زدتو، زدتم، زدنا، زادت. یزیدو، یزیدون، تزیدو، نزیدو، عزیز، تزیدو، ازیدو، نزیدون، تزیدون، نزیدو، تزیدو. زد، زیدو، لا تزد، لا تزیدو، زائد، مزید، زیادتن. زیادتن. تو زیادہ کے وزن پر ہم نے ایک اور بھی ٹیبل کیا تھا قادہ. اس کی شارٹ کیز کون ٹرائی کرے گا؟ سسٹر ادیبہ. اس کی میڈم قادہ جو ہم نے اسی کے وزن پر کیا تھا. جی قادہ، قادہ یقیدو کد، قائدن ڈیش مقیدن. کی قیدن، قادہ مقیدن قیدن. ایکسلنٹ ماشاء اللہ. قادہ، ہاں جی ہم نے اس کے وزن پر سیم کیا تھا. اس کے بعد ہم نے کیا تھا دعا والے حروف، یعنی کہ ایسے جس کے آخر کے اندر کمزور حرف آ رہا تھا. یہاں پر آپ کو الف نظر آ رہا ہے لیکن الف اصل میں کمزور حرف میں سے یعنی کہ اس کے مادے میں سے نہیں ہے. تو اس کا مادہ دال، عین اور واو تھا. یہاں پر آپ کو واو واپس ملتا ہے تو آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ یدعو میں جہاں واپس آیا تو اس کا مادہ واو تھا، دال، عین اور واو تھا. اور اس کے بارے میں خاص بات یہ کہ اس کا جو پلورل بنتا ہے دعا کا، وہ دعو نہیں بنتا بلکہ دعو بنتا ہے. اسی طرح سے دعت بنتا ہے. اور چونکہ کمزور حرف آخر میں آ رہا ہے تو ہم اس کے فائل بناتے ہوئے آخر میں زیر لگاتے ہیں، جیسے دا ان. ٹھیک ہے جی. تو اس کو ہم اس کا مکمل ٹیبل کرتے ہیں. کون کرائیں گے؟ سسٹر اسما طاہرہ آپ کرا دیں. ایشو تھا اس کا، میوٹ نہیں ہو رہا تھا. آپ کا نیم کیا ہے؟ جی میم. جی اب دعا اس نے، میم پورا کراؤ نا. دعا، جی پورا. دعا اس نے پکارا، دعاؤ ان سب نے پکارا، دعوتا آپ نے پکارا، دعوتو میں نے پکارا، دعوتم آپ سب نے پکارا،
दाऊना हम सब ने पुकारा, दाआत उस औरत ने पुकारा, यादू वो पुकारता है, यादूना वो सब पुकारते हैं, तादू आप पुकारते हैं, आप पुकारते हो, आदू मैं पुकारता हूँ, तादूना आप सब पुकारते हो, नादू हम सब पुकारते हैं, तादू वो औरत पुकारती है, उदू पुकार, उदू पुकारो, ला तादू मत पुकार, ला तादू मत पुकारो, दाई इन पुकारने वाला, मदउवन जिसको पुकारा जाए, दुआउन पुकारना। पुकारना। तो ये देखें कि दाल आइन और वाव जब आखिर में कमजोर हर्फ आ रहा है तो फाइल में आपको यहाँ पर डबल जेर नजर आ रही है। दआ के वजन पर हमने किया था तला, उसका शॉर्ट टेबल करा दें सिस्टर फरीदा अमजद। तला मैं guess करवा दूं? आप जी आप करा दें, सिस्टर अदीबा आप करा दें। मैडम किसका? तला का टेबल जो कि हमने इसी के हाँ वजन पर। हाँ, तला यतलू उतल, ताइलुल मतलून तलवन तिलावतुन, ताली तिलावत मतलूब तिलावतुन। एक्सीलेंट माशाल्लाह। तिलावत। जो है अच्छा, इसके बाद है अरबी बोलचाल। सिस्टर असमत सवाल करें और सिस्टर अदीबा आंसर कर दें। Yes. हल दौल्ला, नाम दा अल्लाह, हल दाउल्ला, नाम दा अल्लाह, हल दाउतल्ला, नाम दाउतुल्लाह, हल दाउतुमुल्ला। नाम दाऊन अल्लाह। एक्सीलेंट माशाल्लाह। इसके बाद हमने किया था हदा का टेबल, यानी कि वो अफाल अगेन जिसमें कमजोर हर्फ उसके आखिर में आ रहा है, हा दा और या इसका मादा था। ये हमें पहचान इसके माजी से भी हो जाती है। इसकी खास बात ये है कि इसका जब हम प्लूरल बनाते हैं हदा का तो वो हदऊ बनेगा, हदू नहीं बनेगा। और हदत इसकी मोनस वाला सीगा बनेगा। इसका याहदी का याहदऊना नहीं बनेगा, हालांकि यहाँ पर दाल के नीचे जेर है तो याहदीऊना भी नहीं बनेगा, क्या बनेगा? याहदूना। तो ये तब्दीली खास है, इसलिए आप इसे याद रखेंगे। इहदी, इसमें भी इसी तरह से ये दाल के नीचे जेर है, लेकिन यहाँ पर जब इसके प्लूरल बनाते हैं तो पेश आ जाती है, इहदू बन जाता है। तो हा दिन यहाँ पर है, उसकी जमा हा दूना बनती है। ये इसकी खास बातें हैं और ये जेर ये जाहिर कर रही है कि ये दारावा के पैटर्न पर है। इसको करा देंगी सिस्टर हमारे पास है फौजिया नदीम। अरबी बोलिएगा सिर्फ इनकी। हदा, हदाऊ, हदैता, हदैतु, हदैतुम, हदैना, हदत, यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी, तहदी, इहदी, इहदू, ला तहदी, ला तहदू, हादिन, महदीयुन, हुदन, हिदायतुन। हिदायतुन। हदा के वजन पर हमने किया था जजा का टेबल, मैं आपके लिए रिवाइज कर देती हूँ। जजा, यजजी, इजजी, जाजिन, मजजियुन, जजाउन, हमने उसका मजदर किया था। तो ये था हमारे पास हदा वाले टेबल्स। मुझे आंसर करेंगी सिस्टर नरगिस। सिस्टर अगर मैं आपसे कहूँ हल याहदी अहदा, व्हाट वुड यू आंसर? नो में करना है आंसर। सिस्टर नरगिस को सर हल यहदी अहदन, आंसर करें आप। हल हल या यहदी अहदन, ला याहदी अहदा, हल यहदून अहदन, ला याहदून अहदा, हल तहदी अहदन, ला आहदी अहदा, हल तहदून अहदन। ला नाहदी अहदा। ये हमने ला इसलिए यूज किया कि हिदायत देने वाला सिर्फ अल्लाह है। उसके बाद हमने किए थे ऐसे अफाल जिसमें आ रहा था हमजा। तो हमजा मीम रा पहला वो था जिसे हमने डिस्कस किया था। अमारा, शुरू में हमजा आया है इसके, तो हमजा कुछ ऐसा है कि वो अक्सर औकात गायब हो जाता है, जैसे यहाँ पर आपको अमर में गायब होता दिखाई देगा, है ही नहीं। अमरा, यामुरु, मुर, आमिरुन, मामुरुन, अमरुन इसका टेबल है। जब हम अपने आप को हुक्म देते हैं तो हम इसे आमुरुन कहेंगे, यानी उसमें फिर झटका नहीं आएगा। मजीद यहाँ पर हम इसका ये देखते हैं कि हमें यहाँ पर पेश नजर आ रहे हैं, तो ये नासारा के स्टाइल पर है। इसको सिस्टर शहनाज रिवाइज कर लेंगी।
हमारा उसने हुक्म दिया, हमारू उन सब ने हुक्म दिया, हमारता आपने हुक्म दिया, हमार तो मैंने हुक्म दिया, हमार तुम आप सब ने हुक्म दिया, हमारना हम सब ने हुक्म दिया, हमारा तो औरत ने हुक्म दिया। या मरू वो हुक्म देता है या देगा, या मरू ना वो सब हुक्म देते हैं या देंगे, तामरू आप हुक्म देती हैं या देंगे, आमरू मैं हुक्म देता हूँ या दूंगा, तामरून आप सब हुक्म देते हैं या देंगे, ना मरू हम सब हुक्म देते हैं या देंगे, तामरू वो औरत हुक्म देती है ये देगी। मुर हुक्म दे, मुरू हुक्म दो, ला तामरू मत हुक्म दो, मत हुक्म दे, ला तामरू मत हुक्म दो, आमिरुन हुक्म देने वाला, मामूर जिसको हुक्म दिया गया, अम्र हुक्म देना। हुक्म देना। मामूरुन इसे हम थोड़े झटके के साथ पढ़ेंगे, और यहाँ पर है ला तामुर, एंड पर इसके जज़म है, इसको नोट कर लीजिएगा। ला और अमर, तामुर जी, आखज़ा का हमने किया था टेबल, तो उसका शॉर्ट टेबल क्या था? आखज़ा याखुज़ु खुज़, आखिज़ुन माखूज़ुन अखज़ुन, उसने अखज़ किया या उसने पकड़ा। अगर मैं सवाल करूं सिस्टर अस्मा आपसे, हल यामुरु बिस्सलाह, आप क्या आंसर करेंगी उसे? नाम यामुरू बिस्सलात, हल यामुरूना बिस्सलाती, नाम यामुरूना बिस्सलाती, हल तामुरू बिस्सलात, नाम आमुरू बिस्सलात, आमुरू बिस्सलात, हल तामुरूना बिस्सलात, नाम नामुरू बिस्सलात। बिस्सलात। एक्सीलेंट। फिर हमने ऐसे अफ़ाल किए थे जिसके अंदर हरूफ मुकर्रर आते हैं, यानी कि डबल हरूफ आते हैं, जन्ना और जल्ला वाले। तो जन्ना सबसे पहले लेते हैं, यहाँ नून से भी एक निशानी लगा सकते हैं कि ये नसरा के स्टाइल पर है, और इसमें नून 2 दफा आया हुआ है। जन्नता खास बात यह है कि यहाँ पर नून खुल जाएगा और जन्नता बनेगा, आपको दिखाई देगा अलग-अलग, और पेश से हमें इसका पता लग रहा है कि ये नसरा के स्टाइल पर है। इसको रिवाइज करा दें सिस्टर अस्मत नाहीद, ज़न्ना, ज़न्नु, अरबी कीजिएगा। ज़नांता, ज़नांतु, ज़नांतुम, ज़नन्ना, ज़नन, ज़न्नत, जन्नत, युज़न्नु, युज़ुन्नूना, तज़ुन्नु, अज़ुन्नु, तज़ुन्नूना, नज़ुन्नु, तज़ुन्नु, ज़ुन्ना, ज़ुन्नु, ला तज़ुन्ना, ला तज़ुन्नु, ज़ानुन, मज़नूनुन, ज़न्नु। जन्नु। तो आपको ये डबल हरूफ जो है तशदीद के साथ दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर जन्ना के वजन पर हमने किया था कौन सा टेबल? रुद्दा का। रुद्दा, यरुद्दु, रुद्दा, रादिन, मरदूदुन, रद्दुन। तो ये था इसका शॉर्ट टेबल। इसके बाद हमने किया था जल्ला। जल्ला जो था वो दाराबा के स्टाइल पर था। इसको आप दौद से भी याद रख सकते हैं, और यहाँ से तो आपको वैसे ही पता लग जाएगा इसके मुदारे से कि ये किसके स्टाइल पर है, क्योंकि नीचे कसरा आ रही है, ज़ेर आ रही है। तो इसका शॉर्ट टेबल कौन करेगा? सिस्टर फरीदा अमजद। दल्ला, दल्लू, दललता, दललतु, दललतुम, दललना, दल्लत, यदिल्लु, यदिल्लूना, तदिल्लु, अदिल्लु, तदिल्लूना, नदिल्लु, तदिल्लु, दिल्ला, दिल्लु, ला तदिल्ला, ला तदिल्लु, दाला, डैश, दलाला। दलालतुन, दालुन डैश दलालतुन। आपको बाज़ ये खुला हुआ भी नजर आता है, इज लिल भी नजर आ सकता है इसका अमर, लेकिन ज्यादातर यूज जिल्ला की फॉर्म में ही होगा, इज लिल, इज लिलू। ठीक है, तो यहाँ पर अरबी सवाल जवाब है। सिस्टर अस्मत नाहीद, अगर मैं आपसे सवाल करूं हल यदिल्लु अन सबीलिल्लाही, आपने नफी में आंसर करना है, क्या करेंगी? ला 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 यज़िल्लु अन सबीलिल्लाह, हल यदिल्लूना अन सबीलिल्लाही, ला तज़िल्लूना अन सबीलिल्लाह, हल तदिल्लु अन सबीलिल्लाही, ला अज़िल्लु अन सबीलिल्लाह, हल तदिल्लूना अन सबीलिल्लाही। ला नज़िल्लु अन सबीलिल्लाह। एक्सीलेंट। फिर हमने देखा शाआ का टेबल, जिसके अंदर हमजा भी आ रहा था और कमजोर हर्फ भी आ रहा था। हमजा तो कमजोर हर्फ नहीं है ना, लेकिन इसकी खास बात इस टेबल की ये थी कि इसके अंदर हमें कमजोर हर्फ भी दिखाई दे रहा है और हमजा भी दिखाई दे रहा है। हमजा चूंकि बाज़ औक़ात हमें नजर आता है कि वो बिहेव कर रहा होता है कमजोर हरूफ की तरह, और बाज़ का जगह भी ले लेता है, जैसे कायदुन में हमें नजर आई थी। तो कुरान में शाआ माजी और मुजारे की हालत में आया है, इसलिए हम सिर्फ उसी की मशक करेंगे। तो शाआ यशाउ, शा, तो इसे कौन करेगा? सिस्टर अस्मा ताहिर, आप कर लें। जी मैम। शाआ उसने चाहा, शाउ उन सब ने चाहा, शीता आपने चाहा,
شئتو میں نے چاہا، شئتم آپ سب نے چاہا، شئنا ہم سب نے چاہا۔ یشاء وہ چاہتا ہے یا چاہے گا، یشاءون وہ سب چاہتے ہیں، تشاء آپ چاہتے ہیں، اشاء میں چاہتا ہوں، تشاءون آپ سب چاہتے ہیں، نشاء ہم سب چاہتے ہیں۔ ہم سب چاہتے ہیں، لیکن یہاں تک آپ کو ابھی تک یہ ایسا کوئی چھپا ہوا فعل ہے کہ یہاں پر بھی آپ کو اس کا مادہ ظاہر نہیں ہو رہا کہ شین یا اور حمزہ اس کا مادہ ہے یہاں پر، کیونکہ یا ریپیٹ ہی نہیں ہوا، نہ یہاں پہ ریپیٹ ہوا ہے نہ یہاں پہ ریپیٹ ہوا ہے، لیکن آپ یاد رکھیں گے اس کے بارے میں یہ خاص بات ہے کہ یہ اپنا مادہ اس میں شو نہیں کر رہا ہوتا۔ تو حل شاء خیرہ، سسٹر شہناز آنسر کریں مجھے۔ نعم شاء خیرا، حل شاء خیرہ، نعم شاء خیرا، حل شئت خیرہ، نعم شئت خیرا، حل شئتم خیرہ۔ نعم شئنا خیرا۔ اس کے بعد ہم نے کیا تھا جا کا ٹیبل، اس کو ہم نے قاعدہ کے ساتھ بھی کیا تھا نا، جا یا جیو جا، تو یہاں پر ہم اس کا صرف ماضی کریں گے، اس کو کریں گے سسٹر نرگس کوثر۔ سسٹر نرگس پلیز انمیوٹ یور سیلف، تھوڑا کوئک رہیں، اٹینٹیو رہیں۔ سوری میم میں کر رہی تھی لیکن میں نے Okay، میوٹ کیا ہی نہیں۔ ٹھیک ہے۔ جا وہ آیا، وہ پاس آیا، جاؤ وہ پاس آئے، جیتا آپ پاس آئے، جی تو میں پاس آیا، جی تم آپ سب پاس آئے، جی نا ہم سب پاس آئے، جاعت وہ پاس آئی۔ وہ عورت پاس ہے، ایکسلنٹ۔ اب ہم نے اب سب کو دہرانا ہے ایسے افعال بھی جو ہم ترجمے میں بھی کر چکے ہیں اور وہ فاتحہ کے سٹائل پر آ رہے تھے۔ سب سے پہلے ہم دیکھ لیں گے صحت مند افعال والے جو ان کو فالو کر رہے ہیں، ان کے وزن پر آ رہے ہیں، اس کے بعد ہم کمزور والوں کو دیکھیں گے۔ تو فاتحہ کے سٹائل پر تقریباً ہم نے 5 مزید پڑھے تھے، یعنی ٹوٹل 6 پڑھے تھے، فتح، فعل، جعل، یہ تینوں تو آپ کو آتے ہیں۔ خدا، ذاہبہ اور آخری ہے قاطع، ان کو ہم ریوائز کر لیتے ہیں۔ سسٹر یہاں پر ہمارے پاس ہیں فریدہ، آپ اس کو ریوائز کریں گے، ٹیبل آف خدا اور جعل، ان دونوں کو ریوائز کر لیں آپ۔ فتح یفتح افتح فاتح مفتوح فتح فعل یفعل افعل فاعل مفعول فعل جعل یجعل اجعل جاعل مجعول جعل خدع یخدع اخدع خادع مخدوع خداع۔ فداء، تو یہ سب فتح کا جب پیٹرن فالو کر رہے ہیں تو یہاں پر آپ کو ان میں فتح بار بار نظر آئے گی، ان کے مضارع کے اندر بھی، اور یہاں پر جب ان کا امر بنے گا تو تب بھی آپ کو یہاں پر فتح نظر آ رہی ہوگی، اور ان کے باقی پیٹرن میں بھی، یعنی باقی سیگوں میں بھی آپ کو یہ نظر آئے گی۔ تو فتح اس نے کھولا، فعلا اس نے کیا، جعلا اس نے بنایا، خدع اس نے دھوکہ دیا۔ تو اگر سوال آپ سے کریں سسٹر عصمت، حل ذہبتا، آپ کیا آنسر کریں گی؟ نام ذهبت، حل ذہبتم، نام ذهبنا، حل تذهبوا، نام أذهب، حل تذهبون، نام نذهب، اذهب، أذهب، اذهبوا، نذهب، نذهبوا، اذهبوا آپ نے آنسر کرنا ہے، یعنی یہاں پر اس پیش کو، اس ضمہ کو نہیں بھولنا۔ اور اس کے بعد ہم نے کیا ہے نصرہ، نصرہ ایسا پیٹرن ہے جس پر بہت سارے افعال آتے ہیں، تقریباً 19-20 ہم یہاں پر بھی ریوائز کریں گے۔ خلق، عبد، ذکر، شکر، دخل، حسد، عقل، امر، ترک، اخذ، خالد، رزق، ساجدہ اور ساکنہ کو ہم ریوائز کریں گے۔ اس کو آپ باری باری ایک ایک پیج کی ضرورت میں ریوائز کرتے جائیں۔ سٹارٹ کرتے ہیں سسٹر شہناز سے۔ سسٹر شہناز آپ نصرہ، خلق، عبد، ذکر اور شکر کا کرا دیں۔ سسٹر شہناز پلیز جلدی انمیوٹ کیجیے گا، اگر سسٹر شہناز ہمارے پاس نہیں ہے تو سسٹر نرگس کرا دیں۔ جی میم۔ خالق ناصرہ، ناصرہ ینصر انصر ناصر منصور نصر، آگے بھی ناصرہ ینصر انصر خالق، ناصر منصور نصر۔ خالق، سوری میم۔ خالق خالق یخلق، خالق یخلق اخلق، خالق مخلوق خلق، خلق۔ عبد، عبد یعبد، عبد یعبد اعبد، عابد معبود عبادہ۔
ذکر یذکر اذکر ذاکر مذکور ذکر شکر یشکر اشکر شاکر مشکور شکر شکرن، ایکسلنٹ. اس کے بعد والے افعال کرا دیں سسٹر ڈاکٹر طاہرہ پروین ہے یہاں پہ. یس پلیز انمیوٹ یور سیلف سسٹر ڈاکٹر طاہرہ کے نام سے. میں کروا دوں. جی آپ کرا دیں. آکالا یاکلو کل آکلون معقولون عقلون آمارا یامرو مر آمرون مامورون امرون تارکا یترکو اترک تارکن متروکن ترکن. ترکن. داخلہ یدخل ادخل داخل مدخول دخول. حسد یحسد احسد حاسد محسود حسد. آپ کو یہاں پر پیش نمایاں نظر آ رہی ہے ان کے مضارع پر بھی اور ان کے امر پر بھی. یہ ہے جی حل شکرت اللہ کا آنسر کریں گے شکرت اللہ. حل شکرتم اللہ نعم شکرن اللہ. حل تشکر اللہ نعم اشکر اللہ. حل تشکرون اللہ نعم نشکر اللہ. اگر آپ سے کریں سوال کوئی اشکر اللہ آپ کیا آنسر کریں گے؟ اینی بڈی کین آنسر. اشکر اللہ اشکر اللہ اشکر اللہ اشکر اشکر اللہ اللہ تشکر اللہ نشکر اللہ نشکر اللہ. اسی طرح حل اکلتا کا آنسر آئے گا نعم اکلتو. حل اکلتم نعم اکلنا. حل تاکلو نعم آکلو. حل تاکلون نعم ناکلو. کل آکلو کلو ناکلو. اس کے آنسر میں آئے گا. اس کے بعد ہم یہ دیکھیں ہم نے تقریباً 20 کے قریب یہاں پر افعال کیے ہیں. ابھی مزید یہ رہتے بھی ہیں. کافرہ شعرہ سادہ کا فاسا کا. اس کے کریں گے سسٹر رخسانہ. سسٹر رخسانہ جی سسٹر کہاں سے شروع کرنے؟ کافرہ سے کر لیں. کافرہ یکفر اکفر اکفر کافر مکفور کفر شعرا یشعر اشعر شاعر مشعور شعور صدقہ یصدق اصدق صادق مصدوق صدق فسق یفسق افسق فاسق داش فسق ختم یکتم اکتم کاتم مکتوم کتمان. اطمینان. ایکسلنٹ ماشاءاللہ. پھر ہم کریں گے دارابا کے سٹائل پر آنے والے افعال. یہ بھی تقریباً 5 ہیں ہم جو یہاں پر ڈسکس کریں گے. اس کو کرا دیں سسٹر فریدہ امجد. ضرب یضرب اضرب ضارب مضروب ضرب رجع یرجع ارجع راجع ڈیش رجون ظلم یظلم اظلم ظالم مظلوم ظلم ملک یملک املک مالک مملوک ملک کذب یکذب اکذب کاذب مکذوب کذب قدر یقدر اقدر قادر یقدیر مقدور قدر. قادرون قدیرون. اس کے 2 آپ کے پاس فائل بن سکتے ہیں. اس کو آپ یہاں پر یاد رکھیں گے. یہاں ہے عربی بول چال. آنسر کریں گی مجھے سسٹر اسمت. اف آئی آسک یو حل صدقتا کیا آنسر کریں گی آپ؟ نام صدقتا. صدقتو. حل نام صدقتو. صدقتا. جی جی. حل صدق. نام صدقنا. حل تصدقو. نام اصدق. اصدقو. ٹھیک ہے پیش نہیں ہے اس کا. نام نصدق. ٹھیک ہے. حل تصدقون. نام نصدق. اصدق. اصدق. اصدقو. اصدقو نصدق. نصدقو. ماشاءاللہ. حل ترجع الی اللہ. نام ارجع الی اللہ. حل ترجعون الی اللہ. نام نرجع الی اللہ. الی اللہ. اب سامیہ وہبہ اور وعدہ ان تینوں پر آنے والے ہم افعال کریں گے. سامیہ کے وزن پر تقریباً 6 ہیں. علیمہ عاملہ آپ نے اچھے سے کر رکھا ہے. حمیدہ خاسرہ شاہدہ اور آہدہ کو ہم دیکھ لیتے ہیں. یہاں پر آپ کو اس کے ماضی سے اس کی پہچان ہو جاتی ہے. تو حمیدہ یحمد احمد حامد محمود حمد. خاسرہ یکسر اخسر خاسر ڈیش خسر. اور یہاں پر ہے عربی بول چال. اف آئی آسک سسٹر رخسانہ حل شہدتا آپ کیا آنسر کریں گی؟ نام شہدتو. حل شہدتم. نام شہدنا. حل تشہدو.
نام اشہد هل تشهدون نام نشہد نشهد. اب کریں گے وعدہ کے سوری وہبا اور وعدہ ان دونوں کے اوزان پر آنے والے افعال. وہبت پر تو ہم نے ایک ہی کیا ہے، واقع اور ودا بھی کیا ہے، بلکہ وعدہ کے وزن پر ہم نے کیے ہیں واجدہ، وصلہ، والدہ اور وقع. تو سسٹر یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کون ہے. سسٹر شہناز آپ کرائیں گی وہبا اور واقع کا ٹیبل. وہب یہب حب واہب موہوب وہب رفع واقع وقع یقوقع واقع موقوع وقوع وقوع. ایکسلنٹ. اور وعدہ کے وزن پر آنے والے واجد سسٹر کون کرا رہی ہیں؟ ہمارے پاس سسٹر فوزی آپ کرا دیں. وجد یجد جد واجد موجود وجود وصل یصل سل واصل موصول وصول ولد یلد لد والد مولود ولادت وقع یقی کی واقع موقع وقایت. وقایتن. یہاں پر یہ جو وقع کے بارے میں خاص بات یہ ہے کہ جو فی ہے یہ ایک مکمل جملہ ہے اور یہ سب سے چھوٹی آیت ہے آنے والی یا معنی آنے والا آپ کہہ سکتے ہیں. تو حل وجدتا if I ask question سسٹر فریدہ آپ آنسر کریں. حل وجدتا نعم وجدت حل وجدتم نعم وجدنا حل تجدو نعم أجد حل تجدون نعم نجد جد أجد جدو نجد. ناجدو. اب ہم کریں گے کالا، زادہ اور شاہ پر آنے والے افعال. کالا کے وزن پر زاکا، تابا، کانا اور کاما. ہم نے زاکا ریوائز نہیں کیا اور کاما ریوائز نہیں کیا. یہاں پر سسٹر رخسانہ آپ ان دونوں کو ریوائز کرا دیں، زاکا کو اور کاما کو. ذاکا یا زوکو زک ذائقن مذوقن ذوقن تابا یا توبو تب تائبن ڈیش توبتن کانا یکونو کن قائن ڈیش کن کاما یقومو کم قائمن ڈیش قیامن. قیامن. الحمدللہ. if I ask اسما طاہر سسٹر اسما طاہر کوشچن حل تبتا کیا آنسر کریں گی؟ نام تبتو حل تبتم نام تبنا حل تتوبو نعم اتوبو حل تتوبون نعم نتوبو تب اتوبو توبو نتوبو قم اقومو قومو نقومو. نقوم. زیادہ کے وزن پر کیا ہے ہم نے قادہ. اس کو ریوائز کرا دیں سسٹر نرگس، اگر آپ ہیں اراؤنڈ پہ تو پھر کرا دیں اسے، نہیں تو اسے کرا دیں گے سسٹر فوزیہ. زادہ یزید زد زائد مزید زیادہ زیادتن قادہ یقید قد قائد مقید قید. ایکسلنٹ. یہ ہے جس کی عربی بول چال ہم کسی دہرا چکے ہیں، آپ کر سکتے ہیں اس کو. اب کریں گے ہم شاء کے وزن پر آنے والے ہم نے خافہ پڑھے ہیں، یعنی یہ اس کا خاص بات یہ ہے کہ سامیہ کے وزن پر آیا ہوا ہے. شاء سامیہ کے وزن پر آیا ہے، اس کے ساتھ ہے خافہ. تو شاء یشاء شاء مشیون مشیتن خافہ یخاف خف خائف مخوف خوف. اور یہ ہے اس کی عربی بول چال، آپ لوگ اسے دہرا لیں گے. دعا، ہدا، زنا اور ذلہ کے وزن پر آنے والے افعال. تو دعا کے وزن پر ہم نے کیا ہے طلا اور خلا. اور اس کو ریوائز کرا دیں سسٹر شہناز. میں کروا دوں. جی آپ کرا دیں. کلا یتلو اتلو تال مطلوب تلاوتن خلا یخلو اخلو خال ڈیش خلوون. قلوبن. اور یہاں ہے اس کی عربی بول چال، آپ کر سکتے ہیں اس کو. آپ کرتے ہیں ہم ہدا کے وزن پر آنے والے ہم نے کیا ہے جزا، جرا، عطا اینڈ مشا کا ٹیبل. یہاں پر سسٹر فوزیہ اس کو ریوائز کرا دیں گی. جزا کا ٹیبل جرا کا، عطا کا اور مشا کا. جزا یجزی اجزی جازی مجزی جزاء جرا یجری اجری جارن ڈیش جرایان جریان. آتا جریان آتا یاتی ایتی آتن ماتیون اتیان مشا یمشی امشی ماشن ڈیش
مش مش مشین. اچھا اس کے بعد ہے جی حل اتیتا، آنسر ہوگا نعم اتیتو. حل اتیتم، نعم اتینا. حل تاتی، نعم آتی. حل تاتونا، نعم ناتی. اس کا جواب ہوگا. اب ہم کریں گے زدنا کے وزن پر آنے والے افعال. ردہ ہم آلریڈی کر چکے ہیں. مدہ کریں گے. مدہ یا مدو. مدہ، مادن، ممدودن، مدن. اس نے ڈھیل دی، اس نے کھینچا. اور دوسرا ہے زلہ کا پیٹرن تکرار والے حروف میں سے. تو اس پہ ہم نے خرا کر لیا ہے. کریں گے حقہ کا. حقہ، یحیکو، حقہ، حقیقن. یہ یاد رکھنا ہے، یہ ڈیفرنٹ ہے. حقیقن ڈیش حقن، یہ مختلف تھا حقیقن. اگر سوال آپ سے کوئی کرے حل زللتا، آنسر آپ کریں گے ما زللتو. حل زللتم ما زللنا. حل تدلو لا ادلو. حل تدلون لا ندلو. رضیہ، نسیہ، خاشیہ اور لاقیہ کا پیٹرن پر آنے والے کریں گے. را، زود اور یا اس کا مادہ تھا. یہ اس کا ٹیبل ہم نے کیا تھا. ردیہ، ردو. اس کا خاص بات یہ کہ یہاں پر ردو نہیں آنا بلکہ ردو آنا ہے. ردیتا، ردیتو، ردیتم، ردینا. اور اگر آپ سے سوال کیا جائے تو آپ اس کو آنسر کریں گی. سسٹر فوزیہ آپ مجھے آنسر کریں. حل ردیہ آپ کیا آنسر کریں گی؟ نعم ردیہ. حل ردو. نعم ردو. حل ردیتا. نعم ردیتو. حل ردیتم. نعم ردینا. ردینا. اور یہاں آپ کو اس کا نظر آ رہا ہے مضارع جو کہ سامیہ کے وزن پہ ہے. یردا، یردونا، تردا، اردا، تردونا، نردا. اور اس کی عربی بول چال ہم نے ابھی کی بھی ہے. اسی طریقے سے آپ یہ والی کمپلیٹ کر دیں گے. آگے آ جاتا ہے اس کا امر. کیا بنے گا؟ اردا. اور یہاں پر اسی طریقے سے اردو آئے گا. اردو نہیں بلکہ اردو. جیسے کہ داد کے اوپر زبر تھی، اس کے اندر پلورل میں بھی زبر آئے گی. اردو. لا تردا، لا تردو. اور اس کے بعد ہے رادن. چونکہ مادے کے آخر میں کمزور حرف آ رہا ہے تو ہم نے یہ پڑھا ہے کہ اس کے آخر میں ہم ڈبل زیر سے اس کا فائل پڑھیں گے. رادن، مردیون، رداؤن اس کا مصدر بن جائے گا. تو یہاں پر خاص بات ردو آپ دیکھ لیں، نوٹ کر لیں. ردیعت نوٹ کر لیں. اور رادن اس کو نوٹ کر لیں. اور سامیہ کے وزن پر ہے یہ تو ہمیں اس کا پتہ ہی ہے. یہ اس کا شارٹ ٹیبل ہے. اور رادیہ کے وزن پر ہم نے کیا ہے ناسیہ، خاشیہ اور لکا. اس کے ٹیبل کو ریوائز کرائیں گی سسٹر شہناز. آپ کرا دیں. میں کروا دوں. جی آپ کرا دیں. جی. ناسیہ، ینسا، انسا، ناسن، منسیون، نسیان. خاشیہ، یخشا، اکشا، خوشن، مخشی، مخشی، خشیتا. لاکیہ، یلقا، القا، لاکن، ملکیہ، ملکی، لکاء. لکاؤن اور لکاءن. ٹھیک ہے جی. آخر میں ہم دیکھتے ہیں جی اسماء کو ہم نے جمع ایک تو کی تھی سالم والی، یعنی کہ وہ والی جمع جس میں ہم اسماء کے آخر میں واو نون یا نون ایڈ کرتے ہیں یا الف تا مؤنث کے کیس میں ایڈ کرتے ہیں. اور دوسری تھی جمع جو کہ اس پیٹرن کو فالو نہیں کرتی. ہم نے اس کو کہا تھا کہ وہ جمع مکسر ہے. تو اس کے چند ایک اوزان ہیں. جیسے ٹائپ 1 ہے عمل کی جمع ہم نے بنائی تھی اعمال، بصر کی ابصار، مثل امثال، نور انوار، اذن آذان آسان تھی یہ سب. اور آپ کو ان کی آیتوں کے ریفرنس سے بھی یہ یاد رہ سکتی ہیں. ند کی جمع شریک یعنی تھا انداد، نہر انہار، زوج ازواج، لب الباب، لب یعنی عقل والے، الباب، رب ارباب، قلم اقلام، عبد عباد. یہ ایک ڈفرنٹ پیٹرن ہے جسے ہم ٹائپ 2 کہتے ہیں. عبد عباد. آپ سے اس کی ٹائپ نہیں پوچھی جائے گی، نہ ہی اس کے اسٹائل پوچھا جائے گا، بلکہ صرف اگر سوال آیا تو آپ اس کی جمع بنانے کا آئے گا تو آپ نے اس کو ایز جمع کے طور پر ہی یاد رکھنا ہے. دم دماء. تو ٹائپ 3 میں کیا تھا؟ قلب، قلوب، صدر، صدور، مالک، ملوک. مالک میں ایک اور لفظ بھی ہوتا ہے جیسے مالک ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ مالک. ملک کیا ہوتا ہے؟ بادشاہ. اور ایک اور اس میں ہوتا ہے ملک، وہ کیا ہوتا ہے؟ فرشتہ. تو ان کی آپ نے سیپریٹ یاد رکھنی ہے کس کی کیا ہوتی ہے. شہید، شہداء، رحیم، رحما، شریک، شرکا، سفیہ، سفہاء، نفس. نفس کی انفس بھی ہوتی ہے، نفوس بھی ہوتی ہے. سائقۃ، سوائق، نبی، انبیاء، نبیون بھی ہوتی ہے. عقدۃ، عقد، سورۃ، سور،
खलीफतुन खलाइफ, और इंसानुन उनासियुन उनासुन, दोनों सूरत में आती है हजरुन हिजारतुन। और आखिर में हमने एक कंसेप्ट किया था पैसिव वॉइस का, तो वो क्या था, ये हर सफ़ा में तकरीबन 2 दफ़ा रिपीट हो रहे हैं, यानी कि 135 तकरीबन आपके अल्फाज होते हैं ना एक सफ़े के अंदर, तो उसमें ये 2 दफ़ा आ रहे होते हैं। तो फेल मजहूल होता क्या है बेसिकली, एक होता है फेल मारूफ, हमने जितने भी अफ़ाल के टेबल्स किए हैं उसमें हमें पता था काम करने वाला कौन है। फॉर एग्जाम्पल वहाबा, उसने अता किया तो पता है कि वो है अता करने वाला, लेकिन फेल मजहूल में क्या होगा, वो बन जाएगा यानी कि जिसको अता किया जाता है, यानी इसका जो वजन है आप कैसे याद रखेंगे, फ़ाअला से युफ़अलु, फ़ुइला युफ़अलु, फ़ाअला का फ़ुइला, और इसमें इशारा करते हुए भी हम हैंड को ऐसे कर लेते हैं, फ़ाअला फ़ुइला यफ़अलु युफ़अलु। तो आपने ये 2 पैटर्न याद रख लेने हैं, फ़ुइला का और युफ़अलु का, तो फिर आपके आसानी से हो जाते हैं। तो नासारा का क्या बना था, नुसीरा, नासरा का क्या बनेगा, नुसीरा, नुसीरू, नुसिरता, नुसिरतु, नुसिरतुम, नुसिरना, नुसीरत। यंसरू का क्या बना था, युफ़अलु पैटर्न है तो युनसरू, युनसरूना, तुनसरू, उनसरू, तुनसरूना, नुनसरू और तुनसरू। इसका फेल मजहूल इस तरीके से आप बनाएंगे, बाकी का भी इसी तरीके से ही आप बना रहे होंगे। तो चंद एक ऐसे भी होते हैं अफ़ाल जिनका जो मजहूल है वो थोड़ा डिफरेंट बन रहा होता है, जैसे साअला का क्या बना, सुईला, रज़का का क्या बना, रुज़िकू, दाराबत का क्या बना, दूरीबत, रज़कना का क्या बना, रुज़िकना, काला का कीला। इसी तरीके से याखुज़ु, युखज़ु, यज़कुरु, युज़करु, तसअलु, तुसअलु, तसअलूना, तुसअलूना, तरजिऊना, तुरजाऊना, तामुरूना, तुअमरूना। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी दौराई को मुकम्मल किया। आप इस दिलचस्प और बाबरकत सफ़र को मत रोकें। अल्हम्दुलिल्लाह आपने QC2 कंप्लीट किया है। इसके बाद QC3 के भी आपके सामने मुख्तलिफ फ्लायर्स या डिफरेंट कोर्सेज आपके सामने आएंगे, ज़रूर उसमें रजिस्टर कीजिएगा। और इस हदीस को हम याद रखेंगे, खैरुकुम मिन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, कि आप सब में से बेहतरीन वो है जो कि कुरान को सीखे और सिखाए। खास तौर पर उस वक्त जब कुरान बहुत आसान होने लगे, अब आपके पास फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, इस वक्त आप घर बैठकर इसे सीख रहे हैं आसानी से, पढ़ाने वाले के पास भी फैसिलिटी है और पढ़ने वाले के पास भी। तो दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।